अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ हम वतनों। लीगल एडवाइज़री वायर के इस स्पेशल एपिसोड में आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहा जाता है। आपसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट अपडेटेड वीडियोस मौसूल होती रहें। इसके अलावा नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद हमारा फेसबुक पेज लीगल एडवाइज़री वायर के नाम से जो दिया गया है उसको भी लाइक करें। और अगर आप हमसे किसी किस्म का रब्ता करना चाहते हैं बहैसियत वकील या आम क्लाइंट के, एक पाकिस्तानी शहरी के, तो आप हमें नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं और अपने मसाइल का हल हमसे दरियाफ्त कर सकते हैं। नाज़रीन इकराम, आज जिस मौजू पर हम बहस करने जा रहे हैं, बात करने जा रहे हैं, वो मौजू है चालान का। लफ्ज़ चालान आप लोगों ने बहुत दफ़ा अपने आम ज़िंदगी में भी सुना होगा। हर दूसरे दिन टीवी पर आने वाली ख़बरों में भी आप ये देखते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के टीवी चैनल्स के प्रोग्राम्स में भी, जिनमें कि फ़ौजदारी मुकदमात या क्रिमिनल एक्शंस के बारे में बात होती है, उनमें आप लफ्ज़ चालान का ज़िक्र बार बार सुनते हैं। आखिर ये क्या है? चालान क्या है? जब आप कहीं बाहर भी जाते हैं, जैसे कि आप किसी किस्म की लॉ की वायलेशन करते हैं, तो आपका चालान कर दिया जाता है। जैसे कि अगर आपने इशारा काट दिया तो आपका चालान कर दिया गया। ऐसी सूरत में असल में आपको फ़ाइन किया जाता है। आपको एक कागज़ दिया जाता है जिस पर कि आपकी वो सज़ा तहरीर होती है कि आपने इस ट्रैफिक रूल की वायलेशन की है, आप इसके ख़िलाफ़ गए हैं, लिहाजा आपको चालान किया जाता है। चालान का लफ्ज़ जो है, इसका असल मतलब क्या है? चालान का असल मतलब ये है कि वो शख्स जो आपके बारे में तहकीक कर रहा है या जिसने आपके को देखा वो जुर्म करते हुए, उसने आपके बारे में अपनी एक जजमेंट दी कि मेरे ख़्याल में इसने ये गलती की है और मैं इसे चालान करता हूँ, मैं इसे फ़ाइन करता हूँ। तो लिहाजा उसने आपको एक कागज़ थमा दिया जिसको कि आप आम अल्फाज में चालान कहते हैं, अपने ट्रैफ़िक चालान कहते हैं, और आप लेके उसको चले गए ट्रैफ़िक के अदारे के पास और आपने वहाँ जाकर अपने वो चालान की रकम सबमिट कर दी। आम तौर पर हम ऐसा ही करते हैं, लेकिन क्या आपको मालूम है कि आप अपने इस चालान को भी चैलेंज कर सकते हैं? और आजकल के मुजव्वज़ा क़वानीन के मुताबिक और मुख्तलिफ़ चीज़ों की तब्दीली वाक़ई होने के बाद अब अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक चालान भी हासिल होता है, तो अगर आप उसको तफ़सीलन पढ़ें तो उसके नीचे लिखा हुआ है कि अगर आप इसको चैलेंज करना चाहते हैं तो हाँ, आप चैलेंज कर सकते हैं, क्योंकि ये बेसिकली ऑब्ज़र्वेशन है उस ट्रैफ़िक वार्डन की या उस पुलिस वाले की जो वहाँ पे मौके पे मौजूद था और उसको लगा कि आपने वायलेट किया है। या आजकल के दौर में जबकि सेफ सिटी कैमरास लगे हैं तो उनमें वो आपको देखते हैं और उसमें जो आपकी पिक्चर्स ली जाती हैं, उन 3 तस्वीर में ये साबित किया जाता है कि रेड लाइट ऑन थी और आप क्रॉस कर गए, या आप लाइन से आगे खड़े थे, या आपने अचानक अपनी लाइन तब्दील की, एंड सो ऑन। इंशाल्लाह हम किसी आने वाली वीडियो में ट्रैफ़िक कवानीन जो इस वक्त मज़ीद जिनमें तब्दीली भी वाक़ई हुई है उनके बारे में आपसे तफ़सीलन गुफ्तगू करेंगे। यहाँ आपको बताना ये मकसूद है कि आप ज़रूरी नहीं है कि वो जो चालान आपका किया गया है उसके बारे में आप जाके वहाँ वो अमाउंट पे ही कर दें। अगर आप चाहें तो आप उसे चैलेंज कर सकते हैं, आप उसे अदालत में चैलेंज कर सकते हैं। आप चाहें तो उसके नीचे ही दिए गए जो इलेक्ट्रॉनिक चालान आपको रिसीव होता है उसके आखिर में लिखा हुआ होता है कि जनाबे वाला, अगर आप चाहते हैं ये कहना कि उस वक्त किसी वजह से, किसी इमरजेंसी से, या कोई भी वजूहात हो सकती हैं, अचानक किसी वजह से अगर आपने कोई वायलेशन कर दी है या आप समझते हैं कि वो वायलेशन नहीं थी, तो आप हमें ईमेल पर भी रब्ता कर सकते हैं पुलिस डिपार्टमेंट को, ट्रैफिक पुलिस डिपार्टमेंट को, और आप बता सकते हैं कि जनाब ये देखिए मैंने तो मेरा चालान जो है वो गलत हुआ है। सो यू कैन कंटेस्ट इट एज़ वेल। लेकिन आज मैं जिस मौजू पर बात करने जा रही थी वो था पुलिस का चालान जो कि फ़ौजदारी मुकदमात में किया जाता है। तो मेरे जो वकीला साथी हैं उनके लिए भी आज की ये वीडियो बहुत इम्पॉर्टेंट है, जो नया नया वकालत का काम शुरू करते हैं और फ़ौजदारी मुकदमात करते हैं। तो उन्हें पता होना चाहिए कि चालान की कितने कॉलम्स हैं और उनके अंदर क्या क्या होता है। तो होता ये है कि जब भी कोई फ़ौजदारी मुकदमा कायम होता है और उसके बाद पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन करती है, मुल्ज़मान के बारे में तफ्तीश करती है,
تو جو ان کی تمام اس تفتیش کے مطابق اس کی جو آؤٹ کم ہوتا ہے پولیس انسپیکٹر یا جو تفتیشی ہے اس کے مطابق اس کی جو بھی آبزرویشن ہوتی ہے اس کو وہ اس چالان کے اندر لکھ دیتا ہے. یعنی اگر وہ سمجھتا ہے کہ یہ شخص گناہ گار ہے تو بھی وہ لکھ دے گا، اگر وہ سمجھے گا کہ گناہ گار نہیں ہے تو بھی وہ لکھ دے گا. تو بیسیکلی اس کی اپنی آبزرویشن ہوتی ہے اس نامزد ملزم کے بارے میں، اس وقوع کے بارے میں کہ ایکچولی یہ بندہ کیا واقعی ہی گلٹی ہے یا نہیں ہے. تو فوجداری قانون جو ہے یعنی سی آر پی سی کا سیکشن 173 یعنی کہ 173 کے تحت ایک رپورٹ مرتب کی جاتی ہے جسے ہم عام عدالتی زبان میں چالان یا پولیس رپورٹ کہتے ہیں. یاد رہے کہ چالان کا لفظ ضابطۂ فوجداری میں یعنی سی آر پی سی میں کہیں بھی استعمال نہیں کیا گیا، بلکہ یہ لفظ جیسے کہ اور بہت سے الفاظ ہیں اسی طرح ہماری روٹین میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے. دراصل چالان کا لفظ کہیں پہ استعمال نہیں ہوا. اب جو چالان ہے 173 سیکشن کے تحت وہ اس کے 7 کالم ہوتے ہیں. پہلا کالم جو ہے پہلا جو کالم ہے اس میں نیم آف انفارمنٹ ہوتا ہے، یعنی کہ جو بھی شخص جس نے کہ اطلاع دی ہے آ کر اس وقوعے کے بارے میں اس کا نام تحریر ہوتا ہے، جسے کہتے ہیں مستغیث یا اطلاع دہندہ. جو سیکنڈ کالم ہے اس چالان کا وہ ہوتا ہے نیم آف دا پرسن ہو ہیو ناٹ بین چالان اور ہز نیم انکلوڈ ایز ایبسکونڈنٹ، یعنی چالان کے کالم نمبر 2 میں ان ملزمان کا نام ہوتا ہے جن کو پولیس نے بے گناہ کیا ہو، یا پھر ان کا نام ہوتا ہے جن کو پولیس نے اشتہاری قرار دیا ہو. بے گناہ کا نام کالی سیاہی جبکہ اشتہاری کا نام سرخ سیاہی سے لکھا جاتا ہے. اس کے بعد جو اگلا کالم ہے چالان کا وہ ہوتا ہے کالم نمبر 3 اور اس میں تحریر ہوتا ہے ان ایکیوزڈ کا نام جن کو کہ پولیس نے گناہ گار قرار دیا ہوتا ہے. چالان کا کالم نمبر 4 ان افراد پر مشتمل ہوتا ہے جن کو چالان تو کیا گیا ہو لیکن وہ ان کی بیل ہو گئی ہو، ان کی ضمانت ہو چکی ہو. وہ بیفور اریسٹ بھی ہو سکتی ہے اور پوسٹ اریسٹ بھی ہو سکتی ہے، لیکن ان کا ذکر کیونکہ عدالت کو بتانا مقصود ہوتا ہے کہ ان کو چالان کیا گیا تھا اور اس کے بعد انہوں نے جو ہے ضمانت کروا لی یا اب جب بعد میں ضمانت کروا لی، تو ایسے سچویشن میں ان کا نام کالم نمبر 4 کے اندر لکھ دیا جاتا ہے. اس کے بعد جو اگلا کالم ہے چالان کا وہ مشتمل ہوتا ہے مال مقدمہ کے بارے میں. مال مقدمہ سے مراد ہے پراپرٹی آف دا کیس، یعنی کہ اگر کوئی ڈکیتی کا کیس ہوا ہے، چوری کا کیس ہوا ہے یا جیسے کہ کوئی ڈرگز کسی سے برآمد ہوئی ہیں تو وہ تمام چیزیں جو کہ مقدمے کا مال ہے جو پولیس نے ریکوری کی ہے وہ تمام اس کے بیچ میں لکھی جاتی ہیں، کیونکہ جب تک کہ مقدمہ چلے گا، جب تک کہ ٹرائل چلے گا، ان چیزوں کی ذمہ داری جو ہے وہ پولیس کی ہے. لہٰذا اس میں کوئی بھی اونچ نیچ اگر ہو گئی تو اس سے مقدمے کے اوپر بہت بڑا فرق پڑ سکتا ہے، سزا پہ فرق پڑ سکتا ہے، اور اس اگر کوئی گناہ گار جو ہے وہ واقعی ملزم جو ہے وہ مجرم ہی ٹھہرتا ہے اینڈ آف دا ڈے، تو اس کی جو سزا کا تعین ہے وہ کرنے میں بھی بہت زیادہ اس مال مقدمہ کا ہاتھ ہوتا ہے. تو جو چیزیں اس میں مینشن کر دی جاتی ہیں وہ پھر بعد میں پولیس کی ہی جو ہے ذمہ داری ہوتی ہیں، یا بعض اوقات بعد میں جیسے کہ موٹر سائیکل یا گاڑی وغیرہ ہے تو اس صورت میں اگر کہ سپرداری پر ان کو نکلوانا ہو تو تب بھی اس کو دیکھا جائے گا کہ چالان کے کالم نمبر 5 میں کیا کیا چیزیں لکھی ہوئی تھیں اور اس کے مطابق ہی آگے کے وہ تمام عمل جو ہیں وہ روح پذیر ہوتے ہیں. تو لہٰذا جو کالم نمبر 5 ہے وہ بہت اہمیت کا حامل ہے جو کہ ریلیٹڈ ہوتا ہے پراپرٹی آف دا کیس یا مال مقدمہ سے. اس کے بعد جو چھٹا کالم ہے چالان کا وہ استغاثہ کے یعنی کہ پروسیکیوشن کے جو وٹنسز ہوتے ہیں ان کے نام وہاں پہ لکھے ہوئے ہوتے ہیں کہ استغاثہ نے جو ہے انویسٹیگیشن کے دوران کن کن لوگوں کو پیش کیا یا ان کے وہ پیش کرنا چاہتے ہیں آگے ڈیورنگ دا ٹرائل، تو ان کا ذکر وہاں پر آ جاتا ہے. اس کے بعد جو ہے آخری کالم جو ہے کالم نمبر 7 اس کا تعلق ہوتا ہے تفتیشی افسر کی رائے سے.
یعنی کہ یہ وہ کالم ہے جو کہ تمام انویسٹیگیشن کو سم اپ کرتا ہے، اس کے بارے میں بتاتا ہے کہ جی یہ مقدمہ وقوع جو ہے وقوع پذیر ہوا، ایسے ایف آئی آر ہوئی، اس میں یہ حالات و واقعات ہیں، لوگوں کے میں نے ایسے بیان ریکارڈ کیے جا کے، اور اب میری رائے میں اور میری تفتیش کے مطابق جو ہے یہ شخص جو ہے یہ گناہ گار ہے یا بے گناہ ہے۔ تو لہٰذا فوجداری مقدمات میں چالان کی بہت اہمیت ہے، بہت حیثیت ہے، لہٰذا اس کے بارے میں تفصیلی معلومات ہونا بہت ضروری ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت معلومات حاصل ہوئی ہوں گی۔ مزید اگر آپ کی کوئی کیوری ہے، کوئی سوال ہے تو برائے مہربانی کمنٹ سیکشن میں تحریر کریں تاکہ ہم آپ کی مزید رہنمائی فرما سکیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔